थिएटर का आगाज कैसे किया? वो सूरी साहब के साथ चूँकि बहुत बैठना उठना होता था, उनकी महफिल से दिल ही नहीं करता था उठ के जाने को। तो एक दिन वो कहने लगे, यार वहाँ आर्ट्स काउंसिल में ड्रामा करते हैं। मैंने कहा जी बिल्कुल करें। तो उन्होंने एक ड्रामा नईम ताहर साहब का लिखा हुआ, यास्मीन ताहिर और नईम ताहर दोनों ही राइटर थे। एक्चुअली वो अडेप्टेशन थी कोई किसी इंग्लिश प्ले की, आपकी तारीफ। तो वो उन्होंने किया कि आर्ट्स काउंसिल में तो उनको डेट नहीं मिली, अलबत्ता ओपन एयर थिएटर बागे जनाब में डेट मिल गई। अच्छा, उस प्ले के आप शायद असिस्ट किया था मुझे कुछ ऐसे ही याद है। बिल्कुल आपको याद होगा। और उसमें सजाद हैदर, मैं, सलीम कुरैशी, सलीम साकी, याकूब जलील, ये सारे, और हमारी हीरोइन थी तमन्ना बेगम। हाँ यस। रिहर्सलों के दौरान तमन्ना बेगम को कोई प्रॉब्लम हो गया तो वो ड्रामा छोड़ गई। तो उसके बाद सूरी साहब परेशान हो गए, अब किसको करें। तो तमन्ना की एक छोटी बहन थी, उसका नाम था कौसर। कौसर गाती बहुत अच्छा, उसको कर लिया। और कौसर के अलावा फीमेल कैरेक्टर तो हम स्टूडेंट नहीं मिल सकते थे ना, तो वो तो वही लेने थे जो प्रोफेशनल लोग थे। वो अतिया ख़याम, अतिया शरफ थी पहले, वो अतिया फिर ख़याम थी बाद में। तो वो लिया। फिर एक और ख़ातून एक्टर थी नजमा मलिक। हाँ, वो भी अब इस दुनिया में नहीं है, अल्लाह उनको गरीब के रहमत करे। तो ये 3 ख़वातीन जो थी, ये वहाँ से ली, प्रोफेशनल आर्टिस्ट जो थे। वो ड्रामा फिर ओपन एयर थिएटर में किया। मुझे याद है कि सेट लगाना था, तो हम खुद सजाद, मैं, आप भी शामिल थे उसमें। वो वहाँ से फ्लैट उठा कर ना आर्ट्स काउंसिल से वहाँ लेके जाते थे सीधे, जो मतलब इतना क्रेज था। फिर मुझे सूफी साहब ने कहा, यार इसका वो बड़ा कपड़े का जो बोर्ड बनाना है, वो नीचे लगाना है। वो फिर मैंने खुद तैयार किया था, मैंने अपने हाथ से लिखा था, आपकी तारीफ। इतना बड़ा वो मुझे याद है। और घर पे सूरी साहब ने मुझे पैसे दिए, मैं लकड़ी ला के, कपड़ा ला के, तो उसको पेंट वेंट करके मैंने खुद लिखा था। वो बहुत बड़ा वो बोर्ड बना, बैनर बना था। तो वो ड्रामा किया था पहला। सफदर मीर साहब रिव्यू लिखते थे उसमें पाकिस्तान टाइम में, जीनो के नाम से। तो वो हर ड्रामा देखते थे आर्ट्स काउंसिल का। उनका रिव्यू पढ़ के तो वो लोग आते थे ड्रामा देखने। वो ख़ास तौर पे वो जेंट्री जो जिसको हम कहते हैं, पढ़े लिखे लोग, पढ़ी लिखी क्लास। तो वो जिसका रिव्यू अच्छा नहीं होता था ना, तो वो ड्रामा फ्लॉप हो जाता था। एक रिव्यू पे डिपेंड करता था जीनो साहब के कि ड्रामा चलेगा या नहीं चलेगा। देखें अब कितनी वैल्यू होती थी उस दौर में। तो वो आए ड्रामा देखने। तो मैंने उसमें एक ओल्ड कैरेक्टर, 18 साल की उम्र में मैं 70 साल के बाबे का रोल कर रहा था, रिटायर्ड वाइस चांसलर का। तो वो बाल सफ़ेद, मुझे लगाई हुई है। तो जब ड्रामा ख़त्म हुआ ना, तो सफदर साहब ने सूरी साहब से कहा कि यार उससे तो मिलवाओ जिसने वो वाइस चांसलर का रोल किया। तो सूरी साहब मुझे लगे, मैं उस दौरान में मैं गेटअप वाश कर चुका था, बाल सब। तो मुझे वो लगा कि जी है बच्चा हो। उसने, नहीं यार ये तो नहीं था वो। क्या तारीफ है, वाह वाह वाह। ये तो नहीं था वो। तो मुझे फिर सारे दोस्तों ने, आपने भी, सब ने कहा कि यार वो बहुत अच्छा रोल किया। वो अच्छा क्या किया, हमें तो आता है कुछ नहीं, वो करवा देता है, पता नहीं, बस ऐसे डट्टा वट्टा लगा के कुछ हो गया, अल्लाह ने कर दिया। उसके बाद जो असल में जो मेरी लाइफ का टर्निंग पॉइंट बनना था, वो ये था प्ले आजा खां वारिस शाह, जो सूरी साहब ने खुद लिखा था। वो जब लिखते थे तो मैं साथ बैठता था, बहुत सिटिंग है उनके साथ। उसमें एक कैरेक्टर कंसीव किया था निशई का, वो मैं भी उनको सपोर्ट करता था। उनको जुमले आते थे ज़हन में, वो भी मैं बोलता था। तो इस तरह से फिर उनके साथ मेरी कमिटमेंट थी कि ये ड्रामा हम खुद करेंगे, ये किसी को बेचेंगे नहीं। तो सूफी साहब ने, मैं उन दिनों मुझे जॉब मिल गई, तो मेरी पोस्टिंग जो है आउट ऑफ सिटी वज़ीराबाद में होगी। तो मैं वहाँ चला गया। वहाँ मुझे इतला मिली एक दिन के सूफी साहब ने वो ड्रामा बेच दिया। तो मैं
اپسیٹ ہوا تو میں فوراً وہاں سے واپس آیا. تو آ کے میں صوفی صاحب سے ملا تو میں نے کہا آپ نے وہ ڈرامہ بیچ دیا ہے, آپ تو کمیٹڈ تھے میرے ساتھ کہ یہ ڈرامہ ہم نے خود کرنا ہے, وہ کریکٹر تم ہی نے کرنا ہے. کہنے لگے یار وہ کریکٹر تم ہی کرو گے, میں نے چشتی صاحب سے بات کر لی ہے, تم کل آرٹس کونسل آنا, میں تمہیں ملواؤں گا. میں آرٹس کونسل چلا گیا. صوفی صاحب نے کہا یہ ہے جی وہ لڑکا جس کے لیے میں نے کہا تھا آپ کو کہ نشئی کا رول اس سے کروانا ہے. تو وہ مجھے دیکھ کے کہنے لگی یار اتنے بڑا انوسینٹ جہا فیس ہے, مینوں تے نشئی دے کریکٹر واسطے کروک فیس والا بندہ چاہیے. میں کہ سر کروک تے مینوں گیٹ اپ نے بنانا تے پرفارمنس جیڑی ہے وہ تسی میرا آڈیشن لے لو, دیکھ لو, تے اگر میں ڈیزرو کرنا ہے تو میں کر لو. اور نہیں یار نہیں, تو اس طرح کی بات کی تو مجھے غصہ بھی ہے. میں غصے میں کچھ بولا نہیں, میں وہیں سے اٹھا اور واپس چلا گیا. صوفی صاحب مجھے آوازیں دے رہے تھے اوے رک جا رک جا. چلو بڑا دل ٹوٹ گیا تھا میرا, واپس چلا گیا. کٹ کرتے ہیں 71 میں ٹرانسفر کروا کے لاہور آتا ہوں, نہیں 68 میں ادھر گیا تھا اور 2 سال کے بعد یہاں آفس میں تھا. او یار تم سے بات کرنی ہے کہ جی صوفی صاحب بیٹھو. او یار میں وہ ڈرامہ کر رہے ہیں آج اکھاں باری چار, تو وہ کریکٹر کرنا ہے. میں کہا سر ان کی فائدہ میرے کرن دا, وہ کریڈٹ تے جمیل بسمل لے گیا, وہ کریکٹر وہ دے نامے ہو گیا. میں تے ریپیٹ ہی کراں گا تے لوکاں نے مینوں کہنا یار وہ دی نقل کر رہے. وہ نہیں یار میں کر میں تو بس تو کرنا ہے. اور آج کے دن بدھ جو میرا جمعہ ہفتے والے دن اوپن ہے کرنا ریہرسل کرنی, 3 دن میں کریکٹر یاد کر کے ریہرسل کر کے ڈرامہ کرنا ہے. میں نے کہا چلو یار رشید تیرا استاد اتنے مان نہ لایا تو تو ہن اگر انکار کرے گا تو اچھا نہیں کرے گا. میں تو اب میرا وہ ذہن جو تھا نا وہ چینج ہو چکا تھا کہ میں نے اس کو پروفیشن نہیں بنانا. جاب ایسی اچھی مل گئی تو میں نے دل رکھنے کے لیے اٹھ کے ڈرامہ 3 دن میں ڈرامہ تیار کیا. غیور اختر وارشہ کا رول کر رہے تھے, میں جوریا کا رول کر رہا تھا, اور بھی بہت لوگ تھے. خالد سلیم موٹا تھے, عابد کشمیری تھے, اس میں عطیہ شرف حیر کا کریکٹر کر رہی تھی, اور بہت سے لوگ تھے. تو خیر وہ ڈرامہ ہوا. ایک دن چشتی صاحب ڈرامہ دیکھنے آ گئے. انہوں نے ڈرامہ دیکھا. ڈرامہ دیکھنے کے بعد جب ختم ہوا کرٹن کال کے بعد وہ پیچھے ونگ میں آئے اور مجھے ملے, اور انہوں نے مجھے ایک فقرہ کہا مجھے آج بھی یاد ہے, مسٹر یو ڈیڈ ایکسیلنٹ. میں کہا چیسی صاحب آپ نے مجھے پہچانا؟ نہیں. میں نے کہا میں وہی ہوں جو صوفی صاحب نے آپ کو ملوایا تھا 68 میں کہ یہ کریکٹر اس بچے سے کروا لو. او یار یہ ایکسپریشن. اور وہ کریکٹر جمیل بسمل نے کیا, وہ ہٹ ہو گیا, اس کو فلمیں ملنے لگی. وہ کریکٹر وارث شاہ کا افضال چٹا نے کیا, ان کو فلمیں ملنے لگی. اب دیکھیں اگر وہاں اس فریم میں میں ہوتا تو میں بھی ہٹ ہو گیا تھا, فلموں میں چلا گیا تھا, میرا ایک کیریئر بن جاتا. لیکن اللہ کو یہ منظور نہیں تھا, وہ نہیں چاہتا تھا, اور میں نہیں چاہتا تھا. پھر میں کہا نہیں اس کو پروفیشن نہیں بنانا. 78 میں نے نوکری چھوڑی نہیں بلکہ مجھے نکال دیا گیا تھا. میں چونکہ بھٹو صاحب کا بڑا عاشق تھا, پیپلز پارٹی سے انس تھا مجھے, ان کے آئیڈیالوجی سے, ان کے نظریات سے. وہ میرا ہیرو تھے, میرے لیڈر تھے. تو ضیاء الحق ٹیک اوور کر چکا ہوا تھا. اس نے سرکاری دفاتر میں جتنے بھی لائل لوگ تھے پیپلز پارٹی سے یا بھٹو صاحب سے, ان کو چن کے نکال دیا. وہ جبراً مطلب ان کو نکال دیا گیا, ریٹائر کر دیا گیا کسی کو. تو مجھے بھی نکال دیا گیا 78 کی بات. اب میرے پاس کوئی آپشن نہیں تھا, میں کروں تو کیا کروں.
आर्टिस्टों से ताल्लुक एक बन गया था। सूफी साहब का जो भी ड्रामा होता था ना, मतलब अब 70 से लेकर 78 तक 8 साल में सूफी साहब ने कोई 8 ड्रामे तो कम से कम किए होंगे। साल में एक ड्रामा वो जरूर करते थे अलहमरा में, और वो 8 में मैं था। मुझे वो अपने घर, मेरे घर से लेकर जाते थे कि तूने मेरा ये कैरेक्टर करना, और मैंने कभी उनको कहा, मैं वो करता था, गायब हो जाता था मैं। हालांकि वहीं के आर्टिस्ट उस वक्त हमारे सीनियर थे, क्या बात है, क्या लोग थे। अपना कमाल अहमद रिजवी साहब, मोहसन रिजवी साहब, अली जाज, नन्ना, मसूद अख्तर, और ये लोग हमारे सीनियर थे। हम इनको देखते थे, जब इनके पास बैठने का इत्तेफाक होता था तो कहते थे यार तुम किया करो, तुम अच्छे एक्टर हो। मैंने कहा सर नहीं, मैंने प्रोफेशन नहीं बनाना। अच्छा, तुम्हें याद है, एक बात तुम्हें याद कराता हूँ कि जब सजाद अदर कर रहा था है कोई ऐसा, हाँ, तो मेरे साथ भी यही वाकया हुआ था, है, और वो उसमें भी रोल था, अफीमी का रोल था। हाँ, बिल्कुल। और वो अली जाज कर रहा था, मुलाजिम होता है, हाँ, बिल्कुल, चौधरी का, बिल्कुल। अच्छा, वो ड्रामा कर रहा था, अली जाज कर रहा था, अली जाज से फटा पड़ गया ज्यादा देर का, वो छोड़ के चला गया। तो वो मेरे पास रात को 1 बजे आया, ये उसके बाल उड़े हुए और आंखें सुर्ख हुई हुई, उसके हाथ में यार हफीज तार, यार ड्रामा तो कल तू रात परफॉर्म करना। वो मैं कह यार मुझे तो स्क्रिप्ट भी याद नहीं है और सब कुछ, कहता नहीं तू मुझे पता कर लेंगे। बिल्कुल सेम सिचुएशन है ना, सेम सिचुएशन। तो यार ये तू याद कर ले सिर्फ, यार तू मेरे नाल असिस्ट कीता है, तेन मूवीज याद ही होती है। लो जी, मैं वो रातों रात तैयार किया, अगले दिन जाके परफॉर्म किया, तो कोई क्लैपिंग वो तो भूल ही नहीं जा सकती। और जब सजाद ने ये बताया कि ये कैरेक्टर अली जाज नहीं किया बल्कि हफीज ताहिर ने 1 दिन की तैयारी से किया है, तो लोगों ने खड़े होकर क्लैप किया। और वो क्लैपिंग सारी जिंदगी मेरे साथ है। और एक और प्ले हमने इकट्ठे किया था, याद है, क्लर्क बीवी तेईश। वो जब एक शो उसका साहिवाल में किया था, सीएम मुनीर साहब ने डायरेक्ट किया था, उसमें आपने किया था रोल? मुझे नहीं याद। नहीं, जिले सुबहान था उस वक्त। नहीं। जब क्लर्क बीवी किया तो उसके बाद, उससे पहले सलीम कुरैशी ने किया था वो कैरेक्टर। जब आपने किया था तो किसने किया? जावेद रिजवी ने किया था कैरेक्टर। जावेद रिजवी ने किया था। जावेद रिजवी ने। हाँ, आपने जो जावेद रिजवी के वालिद का रोल किया था, मैंने जुम्मे का वो नौकर का रोल किया था। वो मुझे इसका एक फिक्रा याद है, आप उन्होंने आवाज चेंज करके वो कैरेक्टर किया, ओए जुम्मिया इत्थे आई ना, इस तरह से आप बोलते थे। तो मैं ना ऐसे एक सिचुएशन में याद है, मैं टांगे दबा रहा था आपकी, तो आप मजा ले रहे हैं क्योंकि आप बड़े हैं, घर के मालिक के वालिद हैं, आप यहाँ आए हैं मिलने, तो नौकर का काम है खिदमत करना, मैं टांगे दबा रहा हूँ। तो आप टांगे दबाते दबाते मेरे आप बोलते हैं, ओ यार जुम्मिया तू घुटना बड़ा स्वादी। तो मैंने अपने उस एक्सटेम्पोर बोला था, वो जी ताड़ी आवाज बड़ी सुरीली है। ऐसा ही एक वाकया मेरे साथ ना सिविल लाइन में पेश आया। अच्छा। उसके ना मेरा रोल सी नौकर दा, ते राशन डार जेड़ा सी ने बनया होया सी, वो मालिक मेरा ना, ਉਹਦੇ ਚ ਮੈਂ ਐਂਟਰ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਜਿਵੇਂ ਮੈਨੂੰ ਇੰਨੀ ਯਾਦ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੱਪ ਸੀ ਕਿ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਚਿਲਮ ਸੀ। ਅੱਛਾ, ਉਹ ਮੇਰੀ ਐਂਟਰੀ ਤੇ ਮੇਰੀਆਂ ਟੰਗਾਂ ਕੰਬਣ ਲੱਗ ਪਈਆਂ। ਅੱਛਾ, ਤੇ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਸੀ ਨਾ ਉਹ ਉੱਥੋਂ ਡਿੱਗ ਕੇ ਨਾ ਤੇ ਟੁੱਟ ਗਈ। अच्छा, लोग समझे एक्टिंग कर रहे हैं, वो क्लैपिंग, और हौसला देता उस क्लैपिंग, ये जो क्लैपिंग लाफ्टर होता है ना, एक्टर के कॉन्फिडेंस को ऊपर ले शेर हो गया वो फिर। अच्छा, तो इसकी टेलीविजन पर कैसे आया? हाँ, वो फिर वही मैं वहीं से बात शुरू कर, तो 78 से फिर मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं था, तो मैंने फिर इधर उधर कुछ कोशिशें की। एक मैंने कुछ होटल भी बना के तो चलाने की कोशिश की, लेकिन नहीं ना, एक्टर एक्टिंग के सिवा कुछ नहीं कर सकता एक्टर। हाँ, तो उसको और कोई काम आता भी नहीं। तो उसके बाद फिर मैंने 2 साल इधर उधर धक्के का, तो फिर मेरे ज़हन में एकदम से आया कि यार क्यों ना मैं एक्टिंग को ही प्रोफेशन बनाऊं, क्योंकि मैं तो करता रहा हूँ ये। तो आर्ट्स काउंसिल मेरे पास एक जगह थी, अदारा था मेरे पास सामने, हम वहाँ जाया करते, मुझे उन्स था, मैंने आना जाना शुरू किया वहाँ, और छोटे मोटे रोल करने शुरू किए। फिर आहिस्ता आहिस्ता मैंने ड्रामे खुद प्रोड्यूस करना शुरू कर दिए, फिर मैंने एक्टिंग भी की, फिर मैंने ड्रामे लिखे भी, फिर उसको मतलब हर काम फिर मैंने, मतलब मैं 10 साल तक ना
میں 80 سے لے کر 90 تک 10 سال میری پوزیشن الحمرا آرٹس کونسل میں بڑی ڈومینیٹنگ تھی. مجھے ایک دن بتا رہے تھے کہ تم نے ایک بہت بڑی فلم ایکٹر کے ساتھ کام کرنے کی خواہش کی تھی اور وہ تمہاری پوری ہوئی. وہ کیا خواہش تھی؟ وہ یہ ہوا کہ ہم ایک ڈرامہ کرنے گئے پنڈی لیاقت آڈیٹوریم میں، جہاں سے ٹیم جاتی تھی، اور اس میں سویہ خانم رول کر رہی. اچھا، ریہرسلوں میں وہ اس ڈرامے کا نام تھا نو پرابلم، اور ایم شریف کا لکھا ہوا تھا. بڑی کاسٹ تھی اس کی، جمیل فخری وغیرہ یہ سارے، فخری احمد، سلیم قریشی، جمیل بسمل، سارے یہ لوگ. تو میں بھی اس میں ایک کریکٹر کر رہا تھا. تو ریہرسلیں جو ہوتی تھیں نا، کبھی آرٹس کونسل میں ہوتے، کبھی یہ سبھی بھابھی نا اپنے یہ مسلم ٹاؤن والے گھر میں بلاتی، یا ارے ایتھے ہی آ جاؤ میرے گھر ہی ریہرسل کر لو، آج میری طبیعت اچھی عورت تھی کیا خاتون. اور وہاں کا ایک منظر بھی آپ کو سناؤں گا. وہ ہم وہاں چلے جاتے. خیر وہ ڈرامہ تیار کیا، خیام سرحدی نے پروڈیوس کیا تھا. وہ وہاں چلے گئے پنڈی. اب میں ان کے ساتھ شرارتیں بڑی کرتا تھا، سبیہ خانم کے ساتھ. بھابھی جی وہ فلم وعدہ جو تھی سنتوش صاحب کے ساتھ، اس میں وہ پٹی سٹی ہوئی تھی نا، میں تیرے چپیڑ ماراں گی شہیدیا، تو بکواس نہ کر. وعدہ فلم انگلینڈ ریلیز ہوئی سی تے سنتوش صاحب تے تسی دوویں گئے سو تے اوتھے شادی دے عہد و پیمان ہوئے ہون گے نا. ہسنا انہوں نے، ڈانٹنا بھی پیار دے انداز.